नीम रा नीम ठीक है पीर मालिक का शहर है भाई बा हां हां बा लाख रोस आई है सारे तू क्या की दिया हां तू कारो भाई पीर के नाम सही आ गया वलियों का सुल्तान अली है जो कुल्ले ईमान अली है हकीकत नहीं कदा है कि बड़े मुशेरे पड़े देखा ही ठड्डा मुशेरे को नहीं बेटा हकीकत ये रहा ठड्डा मुशेरे आया मेरा रहा मेरा कब जी के वलियों का सुल्तान अली है वो कुल्ले ईमान अली है हक दी वेख पहचान अली है गौस कुतुब दा मान अली है शान अली है मन कौन दी अनार अली है वो नाते के कुरान अली है कहबे दा मेहमान अली है मेहरबानी के सैया दाए के दावा कबार ते कफन दा लोग करें दे अपर मिलदा ना नसीबे के किसे आज टुरना किसे कल टुरना अल्लाह पाक दी तरतीब है ते उते हर दे तोन बराबर तुलसन खली बेर पर मौत करीब है और बशर पर रख नहीं बशर से विच डंडा मेरी आम गरीब है रब्बा शर्मा रख मेहरबानी जी रब्बा शर्मा रख नहीं माशर विच डंडा मेरी आम मेहरबानी रब दे भी जिंदगी माशा ताई जिवें मीर मीर
جی میر امام شیرازی رستم جایا بیت الحسن آ کے تیرے ہاتھ رستم جایا بھائی تیرے ہاتھ سے ویر امام دی زندگی اے او جدا ہس کے وینا پاش پن یا تو بنا چاہ بننی یار کہ تیری ہاتھ سے میر امام دی زندگی اے جدا ہس کے وینا پاش پن تیرے ساواں دی یار ٹکور دی کھاتے میں نانگ لتاڑ کے اندا تے کی ہوندا اے اے رات دم دی لوکاں تے اے رات دم دی لوکاں تے اس رات نو میں ہر پاس پے لٹان دے رولے ہر پاس پے لٹان دے رولے یا تو ٹوڑے تے کویتاں دے رولے پیسے دے پیچھے میں مرن میر امام ملا دے وچ نے مسجداں دے رولے تسیں آکھے تھوڑا کردا پیا سائیں گا فردی دی فرمائش تے بھائی اس شہر اچ اساں وی وسنا اے اساں کدا کوئی بانڈے چا ونجنا اے سائیں اس شہر اساں وی وسنا اے اساں کدا کوئی بانڈے چا ونجنا اے تو ہک کرسے میں دوئی کرساں تے انو اے سمجھا ونجنا اے تے تانوں دا یاد میر امام اسی کدا